सामईन आदाब, मैं आपका मेजबान तारिक रातर। आकाशवाणी न्यूज श्रीनगर की जानिब से हम एक ऐसी शख्सियत के साथ आपकी रेडियो के जरिए मुलाकात कराएंगे जिन्होंने एक ऐसे इदारे की दागबेल डाल दी जो जम्मू कश्मीर बिलखसूस लद्दाख और वादी कश्मीर के अवाम के लिए एक ऐसी राहत साबित हुआ है जिसका कोई सानी और कोई मोल नहीं है, और अभी तक ये इदारा अवाम की खिदमत में पेश है। आज जिन मेहमान शख्सियत के साथ हम रूबरू हैं वो हैं शेर कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज सोरा श्रीनगर के बानी डायरेक्टर प्रोफेसर डॉक्टर अजीत कुमार नागपाल साहब। तो सर, आपका हमारे इस खुसूसी प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया। पहला सवाल मेरा सर ये है, एक जनरल हेल्थ केयर सिनेरियो के बारे में आपका क्या, अभी किस नज़र से आप इसको देखते हैं आज की तारीख में, चूंकि आपका तजुर्बा रहा है, जम्मू कश्मीर से आपका वास्ता भी रहा है और अभी भी इन टच है बहुत सारे प्रोग्राम्स में जो आप पॉलिसी प्लानिंग हो रही है, तो किस तरह से आप इसको देखते हैं जनरल हेल्थ सिनेरियो को जम्मू कश्मीर में? सबसे पहले जो जम्मू एंड कश्मीर का अवाम है, अगर उसको हम सारे हिंदुस्तान से कंपेयर करें तो वो कई हालत से सेहतमंद है। उनकी जो सेहत है वो उनकी पढ़ाई के ऊपर डिपेंड करती है, उनके इकोनॉमिक्स के ऊपर डिपेंड करती है, उनके लिविंग स्टाइल के ऊपर डिपेंड करती है। तो जब आप सारे जम्मू एंड कश्मीर की आवाम के लिए सोचें तो वो हिंदुस्तान से कई स्टेट से आगे है। तो एक और बड़ी बात है कि जब किसी को जम्मू एंड कश्मीर में प्रॉब्लम होती है तो उसके लिए अस्पताल की एक्सेस बहुत आसान है, और दो तरह की यहाँ फैसिलिटीज हैं। एक तो प्राइवेट सेक्टर बहुत बड़ा है और दूसरा पब्लिक सेक्टर भी बहुत बड़ा है। हालांकि कई जगह हमें डॉक्टरों की कमी है, नर्सिस की कमी है जो पूरी की जा रही हैं, मगर इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग्स जो बनी हुई हैं उनको रिपेयर किया जा सकता है, उनको इम्प्रूव किया जा सकता है। और मैं समझता हूँ कि जम्मू एंड कश्मीर एक एग्जाम्पल सेट कर सकता है हिंदुस्तान के लिए कि कम्युनिटी के लिए क्या किया जाए, क्या पॉलिसी लिए जाए ताकि उनकी हम मदद कर सकें। सर, कुछ ग्रे एरियाज ऐसे हैं जो आपने नोट्स किए होंगे, आपका काफ़ी तजुर्बा है, जिसकी वजह से हमें अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को, हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर या फैसिलिटीज़ जिसमें सारे कंपोनेंट्स आते हैं, आई नीड नॉट टू एक्सप्लेन, तो इसको आप किस तरह से देखते हैं? नंबर 1। नंबर 2, आप गवर्नमेंट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर को क्या सलाह देना चाहेंगे, किस तरह से आप उनको एडवाइस करना चाहेंगे ताकि वो इन चीज़ों पे अमल करें और आगे पॉलिसी प्लानिंग में वो मदद करें? सबसे पहले तो ये है कि जिस तरीके की हमारी इकोनॉमिक पॉलिसी है या इकोनॉमिक स्ट्रेंथ है, उसके मुताबिक अगर हम अपने हेल्थ सर्विसेज और सेहत की कंपैरिजन करें एक डेवलप कंट्री के साथ, तो उसमें हमारी कमी है, और उसको ठीक करने के लिए सिर्फ दो तरह से तरीका है। एक तो फैसिलिटीज़ क्रिएट करनी है और एक एजुकेशन करनी है, ताकि लोग समझें कि बीमार होने से पहले हमें क्या करना चाहिए, और वो जो सलाह है वो हमें स्कूल से लेके कॉलेज से लेके और तरह तरह की एक एग्जीबिशंस करके लोगों को समझाना चाहिए कि आप अपनी सेहत को ठीक रखने के लिए क्या करें। उसमें डाइट भी आती है, उसमें एक्सरसाइज भी आती है, उसमें और चीज़ें भी आती हैं, उसमें जो बुरी आदतें हैं वो भी उसमें आती हैं, और उनको अगर ख्याल से देखा जाए तो एक तरह से हम एक ऐसा प्लेटफॉर्म बना सकते हैं कि सेहत जानी ज़रूरी है और मजबूरी नहीं है, क्योंकि कई लोग इसको सेहत अपने आप बना सकते हैं। प्रोफेसर साहब, चूंकि सिक्किम्स का नाम जब आता है तो यहाँ जम्मू कश्मीर में और कश्मीर रीजन में एक जज्बाती इमोशनल अटैचमेंट है इसके साथ, क्योंकि ये एक कहा जाता है कि एक वाटरशेड मोमेंट रहा है इन द मेडिकेयर हिस्ट्री या हेल्थ केयर हिस्ट्री ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। तो इस हिस्ट्री के बारे में कुछ कहना कि बिकॉज यू आर फाउंडिंग डायरेक्टर ऑफ सिक्किम्स, इसके बारे में कुछ हमारे लिसनर सुनना चाहेंगे आपसे, ये किस तरह वजूद में आया, किस तरह ये हो गया? ऐसा है, मेरी ज़िंदगी में मैं पढ़ाई तो मैंने ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट एम्स से करी। जब मैं डॉक्टर बन गया तो मुझे मौका मिला चंडीगढ़ जाने का। वहाँ एक और इंस्टीट्यूट है जिसको पोस्ट ग्रेजुएट इंस्टीट्यूट बोलते हैं, तो मैं वहाँ पढ़ने के लिए पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए चला गया। ग्रेजुएशन मैंने जो पढ़ाई MBBS की थी वो एम्स से करी थी दिल्ली से, और उसके बाद मैं MD करने के लिए वहाँ चला गया। तो ऐसे बातों बातों में मैं देखा कि उस अस्पताल की हालत इतनी अच्छी नहीं है। तो हमारी एक क्लास हो रही थी जिसमें मैंने कहा कि भाई डॉक्टर साहब से, हमारे डायरेक्टर से कहें कि इस अस्पताल को ठीक करने के लिए क्या करना चाहिए। तो वो किसी हालत से मुझे ख्याल नहीं था, मगर उन्होंने मेरी बात को सुना और मुझे एक मौका मिला। एक शाम को उन्होंने बुलाया मुझे कि इस बच्चे को बुलाओ, और उन्होंने मुझे कहा कि तुम्हारे पास 18 घंटे हैं, कल मुझे 10 बजे तक बता दो कि तुमने पढ़ाई मेडिसिन की छोड़ के तुमने एडमिनिस्ट्रेशन करनी, ताकि तुम इस अस्पताल को ठीक कर सको। ये जब डिसीजन हुआ तो मैंने घर में जाके भी बात करी, और सब ने सोचा कि इसमें सिर्फ
موقع ہی نہیں ہے. اس میں بینیفٹس بھی ہیں, میری جو سیلری وہ بھی 3 ٹائم ہو جائے گی, اور ایسے کافی بینیفٹس تھے. اور میری جو صلاح تھی کہ بھائی یہ نرسز کیسے کام کریں, ڈاکٹر کیسے کام کریں, وہ میری عادت تھی جاننے کی. تو جب میں نیکسٹ ڈے میں نے ان کو کہا کہ ٹھیک ہے, تو میں اسی دن وہ پی جی آئی ہسپتال کا میں میڈیکل سپرنٹ ٹیک اوور کیا, اور 4 سال میں اس ہسپتال کو اس حالت میں لائے کہ ڈاکٹر کرن سنگھ نے کہا کہ یہ سب سے بڑھیا ہسپتال ہے ہندوستان میں. ڈاکٹر کرن سنگھ نے تو کہہ دیا, پر ایک بہت عجیب سی بات ہوئی کہ شیخ صاحب ان کی بات سن کے وہ پی جی آئی چندی گڑھ آئے, اور مجھے ڈائریکٹر سے کہنے لگے کہ میں نے ہسپتال دیکھنا ہے, مجھے وہ لڑکا دکھاؤ جس نے یہ بنایا ہے, وہ میرے کو دکھائے. تو میں شیخ صاحب کو پورا ہسپتال دکھا کے گیا, اور ان کو دکھایا کہ کہاں کہاں کمیاں تھیں اور اس کو کیسے ٹھیک کیا. میں نے اپنی طرف سے تو اپنی ڈیوٹی کری, مگر مجھے اگلے دن میسج آ گیا کہ آپ کو کشمیر جانا ہے, کیونکہ شیخ صاحب نے ڈاکٹر کرن سنگھ سے اور اندرا گاندھی سے کہا کہ مجھے یہ لڑکا چاہیے, اور وہاں میں اس کو انسٹیٹیوٹ بنانا چاہتا ہوں. تو اس دوران میں جب میں وہاں میڈیکل سپرنٹ تھا, تو انہوں نے کہا کہ آپ یہاں ڈائریکٹر بن کے آئیں گے, اور اس کی جو میری کوالیفیکیشن تھی وہ ان کو میٹ کرتی تھی, اور انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے, آپ کو پوری ہم مدد کریں گے, اور آپ آ کے یہاں انسٹیٹیوٹ بنائیے, اور وہ جو انسٹیٹیوٹ ہے وہ پی جی آئی سے اور آل انڈیا انسٹیٹیوٹ سے بیٹر ہونا چاہیے. تو یہ ایک بڑی ایک قسمت کی بات تھی, اور مجھے سوچنا پڑا. گھر جا کے میں نے اپنی فیملی سے بھی بات کی کہ بھائی پی جی آئی چھوڑ کے ہم کشمیر جائیں تو کیا ہوگا. مجھے جب کہا گیا کہ بھائی یہ ایک موقع ملے گا, اور شیخ صاحب نے یہ بھی کہہ دیا کہ میں جو تمہاری تنخواہ ہے وہ بھی ہم اس لیول کی دیں گے جو ڈائریکٹر کو ملتی ہے, تو سوچتے سوچتے ہم نے, اور میں نے کہا میری جو بیگم ہے وہ یہاں فرینچ پڑھاتی ہیں چندی گڑھ میں, تو ان کا کیا. انہوں نے کہا کوئی بات نہیں, یہ پروفیسرشپ وہاں ہم جیسے آپ کو ہم ٹرانسفر کریں گے, ان کو بھی وہاں کشمیر میں فرینچ پروفیسر لگائیں گے. تو انہوں نے پھر ہمیں جب موقع دیا تو مجھے یہ کہا گیا کہ اندرا گاندھی جی سے پرمیشن مل چکی ہے, اور آپ جا کے ان سے بھی مل لو. تو جب میں ان سے ملنے گیا کہ میں نے ایکسیپٹ کیا ہے کشمیر جانے کا اور شیر کشمیر انسٹیٹیوٹ کو بنانے کا, آل انڈیا انسٹیٹیوٹ سے اور پی جی آئی چندی گڑھ سے بیٹر, تاکہ میں وہ ساری سمجھتا ہوں کہ پیشنٹ کی پرابلم کیا ہے, کیونکہ وہیں ہم نے کام کیا ہے, وہیں سکھائی کی ہے. تو انہوں نے کہا کہ اچھا تو آپ جا رہے ہیں تو آپ کو کیا چاہیے. میں نے کہا مجھے صرف اتنا چاہیے کہ وہاں جا کے بجٹ میں, شیخ صاحب نے کہا تھا کہ ہمیں سرکار سے بجٹ بھی لینا ہے, آپ آ جاؤ. تو انہوں نے کہا اچھا آپ کل آتے جائیے. تو میں جب اگلے دن گیا تو ایک لفافے میں 80 کروڑ روپیہ انہوں نے سینکشن کر کے کشمیر بھیج دیا, تاکہ وہ آپ جا کے شروع کریے, اور جو آگے بات ہوگی وہ دیکھیں گے. یہ جو چیزیں ہیں یہ سب ہسٹورک ہے, مگر سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو موقع ملا, وہ جو لیڈرشپ ملی شیخ صاحب سے کہ بھائی تم نے کیا کرنا ہے, جب ان سے بات کی جائے کہ یہ کرنا ہے, تو مجھے پہلے کہتے تھے کہ یہ تمہاری بات ٹھیک ہے, گو ہیڈ. تو جب اس دوران میں زمین بھی دی گئی, بڑی اچھی زمین, مگر وہ تھوڑی سری نگر سے باہر تھی, اور یہ بھی سوچا گیا کہ اگر یہاں ہم پوسٹ گریجویٹ انسٹیٹیوٹ بنائیں گے تو اس کے ساتھ ساتھ ہم اس کی جو پیریفرل ہاسپٹل ہیں وہ ہم سٹی میں بھی بلائیں گے. تو انسٹیٹیوٹ تو بن گیا, مگر جو پیریفرل ہاسپٹل تھے وہ شیخ صاحب کے جانے کے بعد وہ چھوٹے چھوٹے جو کلینک بنانا چاہتے تھے ہم کہ بھائی وہاں سے پیشنٹ ریفر ہو کے آئے گا, وہ کم ہے. وہ اگر مجبوری سے اور بنے تو وہ ایک بڑا امپورٹنٹ ریفرل ہو جائے گا, تاکہ پرائمری کیئر جو ہے وہ یہاں آسانی سے گھر کے پاس ملے, اور وہاں سے ریفر ہو کے ہو جائے. تو اس ریفرل کے لیے صرف ڈاکٹر کی یا نرسز کی کمی کی بات نہیں ہے, اس میں ریفرل سسٹم بھی چاہیے, تاکہ اگر کوئی ایک یہاں سے ایک مریض کو دیکھا کسی نے اور اس کو کہا کہ آپ اسکن میں لے جاؤ اینڈوکرینالوجی میں, تو اینڈوکرینالوجی میں جا کے وہاں لائن میں لگ کے ان کو بہت تکلیف ہوتی ہوگی, مگر وہ کہیں کہ جا کے ڈاکٹر مہتا سے ملنا ہے اور یہ چٹھی جو ان کے لیے آئی ہے, تو وہ جاتے ہی ڈاکٹر مہتا سے اسی آدھے گھنٹے میں مل سکتے. تو یہ جو چیزیں ہیں اس میں امپروو کرنے کی ابھی بھی ضرورت ہے, اور میں سوچ رہا ہوں کہ جب یہ ہماری ہیلتھ سیکٹر ریفارمز کی کمیٹی بن گئی ہے تو اس میں اگر ہم کشمیر باقی ہسپتال جتنے بھی ہیں, ہمارے میڈیکل کالج بھی ہسپتال کشمیر میں جموں سے لے کے کشمیر سے لے کے وہ سب ہم دیکھ چکے ہیں. اور صرف اس وقت جب ہماری رپورٹ بننی تھی تو یہ کہا گیا تھا کہ اسکمس کو نیکسٹ ٹائم دیکھیں. تو ابھی کل جو ڈسکشن ہو رہی تھی ہماری, اور جو ہماری جو سرکار میں کمیٹی ہے وہ اس میں ہم نے پھر ڈیسائیڈ کیا کہ اب اسکمس کو بھی ہم اسٹڈی کریں گے اور یہ دیکھیں گے کہ کیا پرابلم کیسے سالو کی. سر اس میں ایک چیز میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ کس طرح کا آپ ایموشنل ایک اٹیچمنٹ یا آپ کا پروفیشنل کریئر جو تھا اس میں ایک ایسا مومنٹ آیا جو آپ کہہ رہے ہیں کہ پی جی آئی چندی گڑھ سے آپ آئے, ایمز سے آئے, اور ایک اتنا بڑا چیلنجنگ بھی اس وقت رہا ہوگا اور ایک اپورچونٹی بھی تھی آپ کے لیے, تو لیکن کشمیر میں جو یہ
इंस्टीट्यूट जब सेटअप हुआ, जब बन गया, तो लोगों का उसी दिन से, जब से ये बना है, तो एक इमोशनल अटैचमेंट है। आपके लिए क्या है सिक्किम्स? सिंपल। जब मैं यहाँ आया तो ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट की जो हालत थी वो भी मेरी जान में थी। मैं समझता था कि वहाँ अगर डायरेक्टर काम कर रहा है तो उसको क्या मुसीबतें आती हैं। मुझे ये भी पता था कि पीजीआई के डायरेक्टर को क्या प्रॉब्लम्स आती हैं। तो मैंने शेख साहब से कहा कि आप ऐसा कीजिए कि जब डायरेक्टर के लिए एक ऐसी कमेटी बनाइए कि हम गवर्निंग बॉडी जो हमारी होगी वो कैबिनेट होगी, तो कैबिनेट शैल बी दी गवर्निंग बॉडी ऑफ दी स्किम्स, ताकि जो भी, और डायरेक्टर शैल बी द सेक्रेटरी ऑफ हेल्थ ऑफ स्किम्स। तो जो भी इश्यूज आएंगे वो सेक्रेटरी एक नोट बना के वो कैबिनेट को देगा, और कैबिनेट जब उसको डिसाइड करेगी, फंड करेगी, तो वो इम्प्लीमेंट जो होगा वो डायरेक्टर के अंडर होगा। तो उन्होंने कहा कि ठीक है, इसको ब्यूरोक्रेसी से दूर रख के ही होगा, तभी ये कंप्लीट हो सकेगा। तो सबसे पहले जब ये बात बन गई और शेर कश्मीर इंस्टीट्यूट 6 साल में बन गया, उसके बाद मुझे एक मैसेज आया था कि 2 बहुत बड़े आदमी, प्रेसिडेंट ऑफ हार्वर्ड यूनिवर्सिटी और चेयरमैन ऑफ टोरंटो यूनिवर्सिटी, तो हार्वर्ड जो है वहाँ हार्वर्ड स्कूल ऑफ मेडिसिन है बॉस्टन में, और टोरंटो यूनिवर्सिटी जो है कनाडा में, ये 2 लोग जो थे वो कश्मीर चक्कर लगा के गए और उन्होंने जाके ये डिसीजन लिया कि शेर कश्मीर इंस्टीट्यूट एक ऐसा एग्जाम्पल है जो हम बच्चों को ट्रीट कर सकते हैं, उनको ट्रेन कर सकते हैं। तो उन्होंने वो एक करिकुलम बनाया, ऑटोनोमाइजेशन ऑफ पब्लिक हॉस्पिटल। उसका मतलब था कि ये पब्लिक हॉस्पिटल में ऑटोनॉमी कैसे की जाए। और वो मुझे, जब ये इंस्टीट्यूट 1982 में बन गया, 1976 से 82, तो मुझे ये कहा गया कि ये जो आपने इंस्टीट्यूट बनाया है इसको आके आप हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में पढ़ाइए, ताकि ऑटोनोमाइजेशन ऑफ पब्लिक हॉस्पिटल एक एग्जाम्पल बनेगा जो कि बच्चों को भी समझ आएगा, और वो जब अपने काम पे जाएंगे तो उनकी कोशिश यही होगी कि हम जो सरकारी ख़र्चा है या तरीका है उसको हम ऑटोनोमाइज़ करें। इस बेसिस पे शेख साहब ने मुझे इजाज़त दी कि आप हार्वर्ड जा सकते हैं बच्चों को पढ़ाने के लिए, कि ये एक प्रोसेस है जिसको जो जहाँ खर्चा सरकार करती है वहाँ ये प्रोसेस इस्तेमाल किया जाए। तो मैं समझता हूँ कि वो एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल था, जो कि अभी तक वो पूरा इस वक्त उस हालत में नहीं है, और उस हालत में वापस लाने के लिए मैं कोशिश कर रहा हूँ कि क्या हम स्कीम्स को फिर वो ऑटोनॉमी दे सकते हैं ताकि वो इस कामयाबी में आए। सर, जाहिर है कि अब शायद इसका जो स्टेटस आपने, मतलब यू आर वेल वर्स्ड विद दैट व्हाट इज़ द करंट स्टेटस ऑफ सिक्किम्स, वो एक मे बी एडमिनिस्ट्रेटिव कुछ इश्यूज होंगे या बाकी चीज़ें होंगी। तो हम असल में जनरली हम इस बात पे मुत्तफिक हैं कि कंसेंसस यही है कि पेशेंट केयर हो। तो उसके लिए आप क्या समझते हैं कि आज की तारीख में सिक्किम्स और इससे जुड़ा हॉस्पिटल, जेवीसी हॉस्पिटल या मेडिकल कॉलेज है अभी, अब किस तरह से इसको देखते हैं कि क्या इंफ्रास्ट्रक्चर है, क्या ह्यूमन रिसोर्स अवेलेबिलिटी है, किस तरह की रिक्वायरमेंट आपको लग रही है कि क्या वो चीज़ें इसमें हैं जो पेशेंट केयर और पर्टिकुलरली जो टर्मिनल डिजीज़ हैं, कैंसर्स हैं, क्रॉनिक लिवर किडनी डिजीज़ जो भी हैं, तो इस चीज़ को क्या केटर करने की सलाहियत है आज की तारीख में सिक्किम्स को? बिल्कुल। सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि मुझे मौका मिला कि स्किम्स टॉप मैनेजमेंट के साथ मैंने पूरा घूमा मैं 2 दिन, और हर जगह जहाँ जहाँ भी बिल्डिंग्स में वहाँ हैं, चाहे वो ट्रॉमा सेंटर है, चाहे वो रेडियोलॉजी है, चाहे वो क्या है, चाहे सर्जिकल फैसिलिटीज़ हैं, चाहे ओपीडी हैं, जहाँ भी, और जहाँ डॉक्टर्स बैठते हैं, उनको जहाँ ट्रेनिंग है, वो सारी जितनी भी फैसिलिटीज़ मैंने देखी और ये जाना कि उन फैसिलिटीज़ का सिर्फ मेंटेन हो रहा है जब वो बनाया था। उसमें कोई हम इतनी बड़ी इम्प्रूवमेंट नहीं कर पाए आज के 40 सालों में, और वो ज़रूरत अब है टेक्नोलॉजी की भी, उसमें मेथडोलॉजी की भी, उसमें हर तरह से उनको हाई राइज इम्प्रूव करना पड़ेगा। या तो वो बिल्डिंग खाली जगह में हर बिल्डिंग की रिप्लेसमेंट में हो और उसको पुरानी बिल्डिंग को तोड़ के दोबारा बनाई जाए, ताकि कोई भी किसी चीज़ की कमी ना रहे। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप रेडियोलॉजी की बात कर रहे हैं, अब सीटी स्कैन है, कार्डियक कैथ है, ऐसी चीज़ें जो हैं जो इस वक्त हमारे प्रॉब्लम में है, जो कि डॉक्टर सब चाहते हैं कि वो आएँ, हर तरह का इक्विपमेंट हमारे पास आना चाहिए। ट्रॉमा में भी
3 तरह के ट्रॉमा है. अब बड़ी इम्पोर्टेंट बात थी जब ट्रॉमा सेंटर की हम बात कर रहे थे. सबसे पहले तो है कि कोई घर में थोड़ा गिर जाए, उसको चोट लगती है, उसको प्राइमरी ट्रॉमा बोलते हैं. किसी की बाजू टूट जाए बच्चे की खेलते खेलते, उसको हम सेकेंडरी बोलते हैं. किसी की पीठ में फ्रैक्चर हो जाए, कोई बड़ा हो जाए, हेड पे चोट लग जाए, उसको हम थर्ड लेवल बोलते हैं. तो सबसे बड़ी बात यह है कि इस वक्त प्राइमरी लेवल के बच्चे भी या एडल्ट भी जिनको थोड़ा सा से बिस्तर से गिर गए या बाथरूम में गिर गए, उनको भी स्कीम्स जाना पड़ता है, क्योंकि हमारे जो हॉस्पिटल हैं सारे, उनमें हम ट्रॉमा की फैसिलिटी नहीं है. और मेरी रिकमेंडेशन ये थी कि हम उनको ट्रॉमा का कहीं भी घर के पास जो सबसे बड़ा सेंटर है, उसको सबसे पहले वहाँ जाएं. वो डिसाइड करेंगे कि इसको रेफ़र करना है या नहीं. और अगर वो सेंटर स्कीम्स को या एसएमएचएस को रेफ़र करता है, तो उस रेफरेंस के ऊपर उस पेशेंट को प्रायोरिटी मिलनी चाहिए, ताकि उनको लाइन में न लगना पड़े. सर यू मीन इसमें एक नुक्ता निकलता है पॉइंट, क्या आप ये रेफरल. कहना चाहते हैं कि प्राइमरी लेवल पे ये फैसिलिटी हो? प्राइमरी में भी हो, सेकेंडरी में भी हो, टर्शरी में भी हो. प्राइमरी लेवल की कम से कम फैसिलिटी ये तो हो डॉक्टर को कि देख ले कितना डैमेज है. वो ट्रीट कर सके नहीं, वो अलग बात है, मगर वो कहेगा कि मैंने इसको देख लिया पेशेंट को, इसका ये डैमेज हुआ है, इसको एम्बुलेंस दो और स्कीम्स भेजो. ये जो और वो जहाँ एम्बुलेंस लेके स्कीम जाएगी, तो वहाँ पर उसको कि एमरजेंसी में पूरी ट्रीटमेंट मिलेगी और कोई लाइन में लगने की ज़रूरत नहीं है. मगर अगर कोई कहे कि अच्छा भाई आप स्कीम से चले जाओ, तो सबसे पहले वो बेचारा टूटा हुआ पहले जाके ओपीडी में लाइन में लगेगा, या उसकी माँ लगेगी या क्या होगा, और वो एक बिस्तर पे बैठा रहेगा या स्ट्रेचर पे बैठा रहेगा. और वो जो है फैमिली, अगर स्ट्रेचर पे पेशेंट को वहाँ स्कीम ले जाना है तो कैसे ले जाएंगे, एम्बुलेंस कहाँ से मिलेगी. तो ये जो चीज़ें हैं, ये सारी जो हेल्थ सेक्टर रिफॉर्म्स हैं, हम ऑलरेडी एड्रेस कर रहे हैं, जो कि इस वक्त उमर साहब ने एक बहुत बड़ी कमेटी बनाई है. मगर सबसे बड़ी बात उसमें ये है कि उस कमेटी को गवर्नर साहब ने भी बहुत ज़्यादा अप्रूवल दी है. सर बहुत ही अच्छी बात है, आपने लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब की बात की या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब की बात की. तो क्या इसका मतलब हमारे लिसनर जो हमारे सामीन जो हैं, सुनने वाले जो लोग हैं अभी रेडियो, तो क्या आप उन्हें ये आश्वासन, ये एश्योरेंस दे रहे हैं ऑन द पॉलिसी प्लानिंग लेवल पे कि ऐसा कुछ हो रहा है? क्योंकि दूर दराज इलाकों से जो लोग सिक्किम्स आते हैं, तो क्या वो ये अपनी जगह एश्योर करें अपने आप को कि ये फैसिलिटी उनको मिलेगी अपनी लेवल पे जहाँ वो रह रहे हैं? कम से कम स्कीम्स की आउटलेट भी कम से कम 10 या 15 जगह होनी चाहिए, जहाँ से उनका एक क्लिनिक है जो स्कीम्स को पेशेंट रेफ़र कर सकता है, और वो जो क्लिनिक है वो उनको हेल्थ के लिए भी देखे. इसकी एक रिपोर्ट बन चुकी है, और वो जो है रिपोर्ट इस वक्त वो इम्प्लीमेंट होनी है. जो मैंने आपको बताया ना, एक कमेटी बनी है जिसमें आमिर रशीद जो हैं वो भी उसमें सेक्रेटरी हेल्थ, वो इम्पोर्टेंट है. और ये गवर्नर साहब के लेवल पे ये कमेटी बनी थी, और उसकी रिपोर्ट बन चुकी है. अब उसको रिपोर्ट को आज यही डिस्कशन थी कि इम्प्लीमेंट करना है. उसमें और क्या क्या हम रिसर्च कर सकते हैं और क्या क्या हम कर सकते हैं. मगर उसकी जो टाइटल है उसमें यह है हेल्थ सेक्टर रिफॉर्म्स इन जम्मू एंड कश्मीर टू टेक हेल्थ केयर टू दी पेरिफेरी. आप एक किसी हट में, किसी विलेज में रहते हैं, तो आपको एक खांसी भी हुई है, तो आपको फैसिलिटी मिल सकती है कि आपने कहाँ जाना. चाहे वो प्राइवेट डॉक्टर भी देखेगा तो चार्ज नहीं करेगा, उसको सरकार देगी. और ऐसे जो भी हैं, जितने प्राइवेट डॉक्टर भी काम करना चाहेंगे, उनको भी रेफरल दे के सरकार उनको इनाम देगी, ताकि आप ये पुअर पेशेंट्स को देख सकें. प्रोफेसर साहब, ये तो बहुत अच्छी बात, यहाँ से एक नई बात ऐसी निकली जो अभी लोगों के कानों तक नहीं पहुँची थी या अब पहुँच गई. तो मुझे लगता है कि जो कंसर्न है लोगों का, उनकी विश है कि हमारे हर डिस्ट्रिक्ट में सिक्किम्स बने, सिक्किम्स जैसा इदारा हो, ताकि उन्हें एक जगह से दूसरी जगह तक, पहाड़ों से लेकर श्रीनगर तक आने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी. उनके लिए वहाँ भी बेस्ट डॉक्टर्स होंगे, पैरामेडिक्स होंगे, रिसर्चर्स होंगे, लेबॉरेटरीज होंगी. तो क्या इस सिलसिले में, क्या इस डायरेक्शन में आगे कोई काम होगा, चूंकि आप पॉलिसी बन रही है, रिफॉर्म्स हो रहे हैं? सबसे पहले तो स्कीम्स का आउटलेट
وہ ہر ڈسٹرکٹ میں ہونا چاہیے. اور ہو سکتا ہے جو اس وقت پلاننگ ہے کہ کم سے کم 2 اسکیمز اور بھی آ جائیں تاکہ جو نیٹ ورک ہے ٹرانسپورٹیشن کا ہے وہ ان کو سالو کیا جا سکے. تو اگر JNK میں 3 اسکیمز بن جاتے ہیں تو اس کے لیے فنڈز بھی مل سکتے ہیں, ان کے لیے اسٹاف بھی مل سکتا ہے, اور ان کے لیے ریفرل سینٹر بھی بن سکتا ہے. سب سے بڑی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ جتنے بھی اسکیمز ہیں ان کے آلریڈی ریفرل سینٹرز ہونے چاہیے جہاں کہ وہ ان کو خود بلڈنگ لے جانے کی ضرورت نہیں ہے, مگر ان کے ایسے سینٹر ہونے چاہیے جہاں سے پرائمری کیئر, سیکنڈری کیئر تک وہ دیکھ سکیں, اور ٹرشری کیئر جو ہے اس کے لیے اسکیم جائے. تو ٹرشری کیئر کے لیے جس میں کہ کارڈیک سینٹر بھی ہوتا ہے, ہارٹ سینٹر بھی ہوتا ہے, ٹراما بھی ہوتا ہے, اس میں کینسر بھی ہوتا ہے, سب کچھ ہوتا ہے, اس کو ہم ٹرشری کیئر بولتے ہیں. تو کم سے کم 2 یا 3 ٹرشری کیئر سینٹرز اور بننے چاہیے, یا جو 2 اس وقت سیکنڈری کیئر ہیں ان کو اپگریڈ کریں, چاہے وہ ادھم پور ہے, چاہے وہ سامبا ہے یا کیا ہے. وہ اس وقت ہم نے وہ یہ رپورٹ میں بڑا دھیان سے دیکھا ہوا ہے کہ کون سے ڈسٹرکٹ ہاسپٹل اپگریڈ کیے جا سکتے ہیں, کہاں زمین ہے, کہاں پاسبلٹی ہے, کہاں پیشنٹ آ سکتے ہیں. یہ ساری ڈیٹیل جو ہے اس رپورٹ میں ہے. ناؤ از اے کوشچن کہ وہ اب ہم اس کو بہت جلدی امپلیمنٹ کریں, تاکہ وہ ضروری نہیں ہے کہ وہ رپورٹ امپلیمنٹ ہو, اس رپورٹ کے بیسس پہ اور اسٹڈی بھی ہو سکتی ہے, اور جو کام ہو سکتے ہیں ان کو آرڈر کریں. تو پروفیسر صاحب, ظاہر ہے اس کے لیے اب سکیمز جو بنا ہے, جو ابھی ہمارے سامنے ہیں, ہماری نظر میں ہے, جیسے بھی آپ نے کہا یو آر ویل ورسڈ ود آل دا نیٹی گریٹیز, یا جو بھی آپ کے اس میں پوائنٹس ہیں یا جو بھی پالیسیز بن رہی ہیں آپ اس سے واقف ہیں. تو ان چیزوں سے کیا ہم یہ انفر کریں کہ ہمارا جو ہیومن ریسورس ہے اس میں ڈاکٹرز, پیرامیڈکس ہے, جو بھی ہے اس کے لیے ضرورت ہے, وہ آپ کو پتہ ہے, سب کو پتہ ہے, کیا اس میں بھی ایکسپینشن ہونے کا پالیسی پلاننگ میں یہ ہے کہ اور زیادہ سے زیادہ ٹرینڈ پروفیشنلز جو ہیں وہ ہمارے ان سبھی ہاسپٹلز میں یا سکیمز آؤٹ لیٹس میں, جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈفرینٹ ڈسٹرکٹس میں بنیں گے, دور دراز علاقوں میں ہوں گے, تو کیا یہ ان چیزوں کا خیال رکھا گیا ہے؟ اسی چیز کی بات ہے. جب میں نے آپ سے کہا کہ 3 چیزیں ہم نے سوچی تھی جب میں پلاننگ کی ہم بات کر رہے تھے, جی, سب سے پہلے جتنے بھی ہم ہسپتال دیکھنے گئے ان کی بلڈنگ میں پرابلمس تھی, انفراسٹرکچر میں پرابلم تھی, اکوپمنٹ میں پرابلم تھی. ان ہسپتالوں میں سٹاف کی پرابلم بھی تھی, کئیوں میں نرسز کی کمی تھی, کئیوں میں ڈاکٹر کی کمی تھی, پوسٹیں تھیں مگر بھر نہیں پائے, اور ان کی جو سیلری سٹرکچر تھی ایسی تھی کہ اٹریکٹیو نہیں تھی. یہ سب چیزیں دیکھی گئیں اور یہ سوچا گیا کہ ان کو اسٹرینتھن کرنا ضروری ہے. سیکنڈلی یہ 3 لیول کی ایشو ہے. دوسرا لیول جو ہے وہ ہیومن ریسورس ہے. ہیومن ریسورس میں بھی ہمیں صرف ڈاکٹر ہی نہیں چاہیے, ہمیں الائڈ ہیلتھ بھی چاہیے, ہمیں نرسنگ بھی چاہیے, ہمیں ٹیچرز بھی چاہیے, ہمیں کام کرنے والے بھی چاہیے. تو اس کے لیے ایک بہت بڑی ہم نے ایک پرپوزل تو بنی ہے, اس کو امپلیمنٹیشن کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ہیومن ریسورس کے لیے اگلے 10 سال میں ہم لندن کے مطابق یا امریکہ کے مطابق یا جرمنی کے مطابق ہو جائیں. تیسری چیز ہے, میں نے آپ کو انفراسٹرکچر کے بارے میں بات کری, میں نے آپ کو ہیومن ریسورس کی بات کری, اور یہ دونوں پاسبل تبھی ہیں جب ان کو فنڈ دے سکیں. وی ہیو ٹو کریٹ فنڈنگ ٹو ڈیولپ ہیلتھ کیئر انفراسٹرکچر so that we can raise the quality of our infrastructure, have human resource appointed in numbers which are required, and iske liye we have to have raised the healthcare budgetary provision. And in that budgetary provision, it can be both federal and central. It can be possible that Jammu and Kashmir can have reasons to save some funds to put into healthcare. And there is also a reason that by virtue of the fact that Jammu and Kashmir has problems, central government could come forward in a big way in funding our development costs. سر کولیبریشن کی بات ہے, چونکہ آج ورلڈ گلوبل ولیج ہم کہہ رہے ہیں, تو اس میں کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ نیشنل اور انٹرنیشنل لیول پہ کچھ کولیبریشنز بن سکتی ہیں؟ تو اس میں سینٹرل گورنمنٹ بھی آگے ہے, جیسے آپ نے ابھی سجیسٹ کیا, گورنمنٹ آف جموں اینڈ کشمیر کی تو ذمہ داری ہے, تو کیا انٹرنیشنل باڈیز سے بھی کیا ایسی کوئی فنڈنگ ہو سکتی ہے جس سے یہ جو سارا ہیلتھ کیئر سسٹم ہے جموں اینڈ کشمیر میں وہ اپ گریڈ بھی ہو جائے اور پرو پیشنٹ بن جائے؟ اب دیکھیے, آپ نے بہت اچھی بات کی ہے. میری زندگی میں نے 10 سال کشمیر میں بتائے تھے, اس میں سے پہلے میں اسکیمز بنایا, پھر اس کے بعد بھی آیا میں. اسی طریقے سے خدا نے مجھے موقع دیا, میں 10 سال ابوظہبی میں بھی تھا, اور اس وقت میں منسٹری آف ہیلتھ میں ہیلتھ سیکٹر ریفارمز میں ہیڈ تھا. ہیلتھ سیکٹر ریفارمز میں آئی واز اے چیئر.
اور مجھے پاورز دی گئی تھیں کہ آپ کے پاس پاور ایک منسٹر کی ہے، آپ کو کسی کے پاس سیکرٹری کے پاس نہیں جانا، آپ نے سیدھا کیبنٹ میں جانا ہے۔ اور اس دوران میں کیبنٹ میں سب سے ایک بہت امپورٹنٹ ہستی تھی جس کا نام ہے حامد بن زائد۔ حامد بن زائد شیخ زائد کا بیٹا تھا، اور اس کو انہوں نے ایک ایسی فیسلٹی دی، ایک فائنینشیل کارپوریشن ہے جس کو کہتے ہیں عادیہ، ابو دھابی انویسٹمنٹ اتھارٹی۔ ابو دھابی انویسٹمنٹ اتھارٹی جو ہے وہ $10 ٹریلین اس کے کٹی میں ہے۔ اٹ از ون آف دا لارجسٹ فنڈنگ ایجنسی ان دا ہول ورلڈ۔ جب میں ابو دھابی میں تھا تو مجھے یہ بھی کہا گیا کہ لیٹس ڈیولپ ہیلتھ سسٹم ان دا ہول اسٹیٹ آف یونائٹیڈ عرب ایمریٹس، اور یہ بھی کہا گیا کہ فنڈنگ کے لیے آپ وری مت کریے بیکاز یو ول بیکم اے منسٹر ان عادیہ۔ سو ورکنگ with Sheikh Hamad bin Zayed and I, we transformed the whole health sector in United Arab Emirates. اور اس کا جو بینیفٹ صرف اماراتیز کو نہیں، کم سے کم 60% فارنرز ہیں وہ جو کام کرتے ہیں ان کو بھی ہوا کہ ہیلتھ سیکٹر از سو ویل ایڈوانسڈ دیٹ nobody has to bother about health care. جب یہ میری بات عمر صاحب سے ہو رہی تھی تو میں نے ان کو یہی خواہش ظاہر کری کہ کشمیر جیسی جگہ کے لیے ہو سکتا ہے کہ عادیہ فنڈنگ کرے، کیونکہ اس کا ایک ایگزامپل بن چکا ہے ہندوستان میں کہ عادیہ کی ریکمنڈیشن جو ہے وہ اتر پردیش میں پرسنلی مودی جی لے کے گئے تھے، اور اس کے لیے عادیہ نے ان کو $75 بلین انویسٹمنٹ کے لیے دیا ہے، جو کہ انڈسٹریل ڈیولپمنٹ کے لیے ہے۔ اس میں ہیلتھ کیئر انڈسٹری بھی آتی ہے، ہر طرح کی انڈسٹری آتی ہے، پر اس میں یہ کہا گیا تھا کہ دیٹ از اے فنڈنگ فار انڈسٹری ناٹ اے گرانٹ، کہ آپ اپنا ہیومن ریسورس ٹرین کرو، آپ فنڈنگ کرو، اینڈ دی انڈسٹری شوڈ بی سیلف ریلائنٹ، دے شوڈ ہیو وین یور انویسٹمنٹ ان انڈسٹری، عادیہ انویسٹمنٹ ول کم ان، اتر پردیش انویسٹمنٹ ول کم ان، اینڈ دیٹ انڈسٹری ول بیکم اے پروفٹ اورینٹیڈ آرگنائزیشن فار دس اسٹیٹ۔ اور اس کے لیے اس وقت جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے اتر پردیش میں وہ فینومینل ہے۔ ہر جگہ ہیلتھ سینٹر امپروو ہو رہے ہیں، ہر جگہ انڈسٹری بن رہی ہے، ہر جگہ آپ کوئی جگہ کا نام لیں تو وہ چاہے وہ فارمرز کو دینی ہے یا انڈسٹریلس کو دینی ہے، ہر طرح کی وہ انویسٹمنٹ اویلیبل ہے انڈر دی عادیہ گرانٹ۔ تو میں نے یہ ریکویسٹ کی تھی کہ کیونکہ ایک ایگزامپل بن چکا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں عادیہ سے ان کے حامد بن زائد صاحب سے ملنا پاسبل ہوگا، اور کشمیر جیسی جگہ کے لیے جو کہ ٹورزم کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، ہو سکتا ہے کہ ہمیں عادیہ سے گرانٹ ملے۔ پروفیسر اجیت کمار ناگپال صاحب، آپ کا کشمیر آ کر کافی ساری مصروفیات میں سے آکاشوانی نیوز سری نگر کو وقت دینے کے لیے بہت بہت شکریہ سر۔ مہربانی، آپ کی بہت بہت شکریہ، اچھا لگا آپ سے بات کر کے۔ سامعین، اس کے ساتھ ہی آکاشوانی نیوز سری نگر کے آج کے خصوصی شمارے کا وقت اختتام کو پہنچتا ہے۔ مجھے میرے ساتھی نیوز ایڈیٹر اشفاق احمد شاہ، ریکارڈنگ اسسٹنٹ عابد حسین اور ایڈیٹنگ اسسٹنٹ مختار احمد شاہ کے ہمراہ اجازت دیں۔ خدا حافظ۔